बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुशामदीद कहता हूँ। आज एक ख़बर है कि वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने जो एक अथॉरिटी थी जो इमरान खान साहब ने कायम की थी, रहमतुल लिल आलमीन अथॉरिटी, उसको ख़त्म कर दिया गया। कल तक ये इमरान खान साहब को सारे मिल के यहूदी एजेंट, यहूदियों का दामाद और इस तरह के बहुत सारे ताने देते रहे, जिसमें पेश मौलाना फजल रहमान थे। एक बार उनसे किसी ने पूछा कि आप इमरान खान साहब को इस तरह के ताने क्यों देते हैं, तो उन्होंने कहा कि मुझे भी इमरान खान डीज़ल कहता है। हालांकि डीज़ल का नाम मुस्लिम लीग नून के जो ख्वाजा आसिफ हैं, उन्होंने ये नाम फजल रहमान को दिया था। इमरान खान साहब ने कभी भी खुद से कोई नाम नहीं दिया। अब शहबाज शरीफ को एक चेरी ब्लॉसम का खिताब दिया उन्होंने, लेकिन वो उनकी हरकतों की वजह से मिला। अब इमरान खान साहब को जितने भी लोग, ख़ासकर PMLN वाले, उनको यहूदी एजेंट कहते रहे हैं, उन लोगों को ये मैं बताना चाहता हूँ कि देख लें, वही यहूदी एजेंट था जिसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पे PhD की डिग्री स्टार्ट की पाकिस्तान में। वही इंसान थे जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शेर को एक मॉडल शेर, एक मिसाली शेर के हिसाब से तारीफ़ की और कहा कि मैं पाकिस्तान को रियासत मदीना के जैसा बनाने की कोशिश करूँगा। 70 सालों में, 75 सालों में कौन सा ऐसा हुक्मरान था जिसने इस तरह का वादा किया हो? आप लोग तो इलेक्शंस में इतने बड़े बड़े झूठे वादे करते हैं, बिजली मिलेगी, रोटी मिलेगी, कपड़ा मिलेगा, मकान मिलेगा, आप लोगों के बच्चों का बेहतर मुस्तकबिल मिलेगा। ये सारी चीज़ें अगर आप झूठे नारे लगाते हैं, तो इमरान खान साहब ने पहली बार एक नारा लगाया कि मैं पाकिस्तान को रियासत मदीना बनाऊंगा, और इमरान खान साहब ने इस पर बहुत सारा काम भी किया। 3.5 साल में हो ही क्या सकता है? पाकिस्तान जैसे मुल्कों में 3.5 साल में कुछ भी नहीं हो सकता। तो इमरान खान साहब ने फिर भी 3.5 साल में बहुत कुछ किया रियासत मदीना बनाने के लिए। हालांकि इसमें 2 साल कोरोना के भी थे, ये बार बार बताना पड़ता है कि 2 साल कोरोना के भी थे। उसके बावजूद इमरान खान साहब ने बहुत सारे काम किए। अगर आप गूगल करें तो आपको बहुत लंबी सारी लिस्ट मिल जाएगी। इमरान खान साहब ने रियासत मदीना बनाने के लिए जो जो काम किए, रियासत मदीना के लिए जो जो चीज़ें चाहिए थी या जो जो चीज़ें होनी चाहिए थी, वो इमरान खान साहब ने कुछ स्टार्ट कर दी थी और कुछ स्टार्ट होने वाली थी। जिनमें से एक रहमतुल लिल आलमीन अथॉरिटी थी, जिसका क़याम पाकिस्तान में रियासत मदीना की तरफ एक सबसे बड़ा कदम समझा जा रहा था। इस अथॉरिटी के क़याम का मतलब भी यही था कि पाकिस्तान में इस्लाम के मुताबिक और ख़ासकर रियासत मदीना के मुताबिक चीज़ों को लाइन अप करना था। लेकिन वो जो यहूदी एजेंट था जिसने कुरान पाक पे पहली दफ़ा पाकिस्तान में कुरान पाक में इस्तेमाल होने वाले पेपर पे टैक्स ख़त्म किया, वही यहूदी एजेंट जिसने पाकिस्तान में स्कूलों में दोबारा से सीरत नबी के मजमून शामिल करवाए, वही था यहूदी एजेंट जिसने यूनिवर्सिटी की डिग्री को कुरान शरीफ पढ़ने के साथ मशरूत कर दिया था। वही यहूदी एजेंट था जिसने सारे इस्लामी ममालिक को आपस में इकट्ठा करने की कोशिश की थी। वही यहूदी एजेंट था जिसने अमेरिका को और यहूदियों को आंखें दिखाई। वही यहूदी एजेंट था जिसने हकीकत में जो यहूदी एजेंट थे उन सब को दीवार के साथ लगा के रखा, खासकर मोदी को। अब यहूदी एजेंट को गए हुए तकरीबन 2 महीने से ऊपर हुए हैं, और इस मुल्क का मुसलमानों ने हाल क्या कर दी। या एक बात और बताता चलूँ, वही यहूदी एजेंट था जिसके ज़माने में हज 4.5 लाख रुपए का था। अब मुसलमानों की हुकूमत आई और इस वजारत के ऊपर बहुत ही ख़ास किस्म के वो वाले मुसलमान बैठे जिनको तकरीबन वो ख़ुद को अपने आप को जन्नती समझते हैं। उन लोगों ने अब हज को तकरीबन 11.25 लाख का कर दिया। तो ये हाल हो गया पाकिस्तान में मुसलमानों की हुकूमत में। 2 महीने में ही इस मुल्क का तैया पंचा करके इन्होंने रख दिया, उधेड़ कर रख दिया। अवाम एक दूसरे की तरफ तरसी हुई निगाहों से देख रहे हैं कि ये हमारे साथ हो क्या रहा है।
پچھلے 2 مہینے میں اس ملک کے ساتھ جو کھیل کھیلا گیا، آپ یقین مانیں نہ دنیا میں کسی نے اسے دیکھا ہوگا، نہ پاکستان میں کبھی اس سے پہلے کسی نے دیکھا ہوگا۔ مطلب کہ اس بار اتنی دیدہ دلیری سے سارے مورے اس طرح رکھے گئے کہ جیسے کسی کو کسی کا ڈر ہی نہیں تھا۔ یہ باتیں تو ویسے بھی ہم اکثر ویڈیوز میں کرتے رہتے ہیں، لیکن آج کا موضوع یہی تھا، جو مین ٹاپک تھا وہ یہی تھا کہ میاں محمد شہباز شریف صاحب نے رحمت للعالمین اتھارٹی کو کیوں ختم کر دیا۔ لنگر خانے انہوں نے ختم کر دیے، شیلٹر ہومز انہوں نے پناہ گاہیں ختم کر دی، جو کوئی بھوکا نہ سوئے پروگرام تھا وہ ختم کر دیا، احساس پروگرام کے جو 12,000 ملتے تھے ان کو واپس 2,000 پہ لے آئے، اور پاکستانی دنیا کی وہ عجیب قوم ہے جو ترقی کی بجائے پیچھے آنے کو ہمیشہ اپریشیٹ کرتی ہے، ہمیشہ داد اس بندے کو ملتی ہے جو اوپر جاتے ہوئے پاکستان کو واپس پیچھے کی طرف لے آئے۔ مطلب کہ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے 1,000 روپے مل رہا تھا اور عمران خان صاحب اسی کو 12,000 روپے تک لے کے گئے، اور نہ صرف 12,000 روپے تک لے کے گئے بلکہ اس کا نام بھی بدل کر احساس پروگرام رکھ دیا، نہ اپنی ماں کے نام پہ رکھا، نہ اپنے باپ کے نام پہ رکھا، نہ کسی رشتہ دار کے نام پہ رکھا، صرف اور صرف وہ نام رکھا جو اس کا حق تھا۔ ابھی کل میں ثانیہ نشتر صاحبہ کی سینٹ میں شاید کوئی تقریر تھی، پارلیمنٹ میں تھی یا سینٹ میں تھی، مجھے اس چیز کا اندازہ نہیں، لیکن وہ میں تقریر سن رہا تھا تو اس میں انہوں نے یہ کہا تھا، ہم لوگوں نے نام چینج کر کے احساس پروگرام رکھا تھا، آپ لوگوں نے اس کو دوبارہ سے بے نظیر نشو نما پروگرام کا نام دے دیا۔ کتنا ہی اچھا ہوتا آپ اس کو پاکستان نشو نما یا اس طرح کوئی پاکستانی نام دیتے۔ یہ کسی کی جیب سے جانے والا پیسہ نہیں ہے، یہ اس قوم کا پیسہ ہے، تو اس کو کسی بھی شخصیت کے ساتھ مشروط کرنا زیادتی ہے۔ عمران خان صاحب نے اپنے دور حکومت میں جتنی بھی اتھارٹیز بنائیں، جتنے بھی اچھے کام کیے، جو بھی انہوں نے کیا، وہ کسی بھی شخصیت کے ساتھ منسوب نہیں کی۔ اسی چیز سے آپ اندازہ لگائیں وہ بندہ یہاں سے امیر تھا، اس بندے کا دل کتنا بڑا تھا، وہ بندہ دنیا کے بڑے سے بڑے حکمران سے ملا، بڑے سے بڑے ملک میں گیا، لیکن اپنے قومی لباس میں، اپنے قومی پہناوے میں گیا۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ بندہ احساس کمتری کا شکار نہیں تھا۔ وہ کیسا یہودی ایجنٹ تھا، وہ کیسا یہودی ایجنٹ تھا جو جہاں بھی دنیا میں گیا اپنے قومی لباس میں گیا۔ وہ کیسا یہودی ایجنٹ تھا جس نے جو کام بھی کیے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں کیے۔ وہ کیسا یہودی ایجنٹ تھا جو پاکستان میں رہنے والے بڑے بڑے مسلمانوں سے زیادہ کام کر گیا۔ وہ کیسا یہودی ایجنٹ تھا جو پوری دنیا کو یہ بتا گیا کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے دل میں رہتے ہیں۔ مجھے حیرت ہوتی ہے اور مجھے افسوس ہوتا ہے پی ایم ایل این کے سپورٹروں پر کہ ان لوگوں کی آنکھیں کیسی بند ہیں جن کو یہ چیزیں نظر نہیں آتی۔ اگر واقعی میں ان کو اندھیرے میں رکھا گیا ہے تو پھر ان کو چاہیے کہ وہ ان چیزوں کو خود سے ڈھونڈیں، خود سے ان کی تحقیق کریں۔ اگر وہ جانتے بوجھتے پھر بھی اپنی پارٹی کا نعرہ لگاتے اور عمران خان کو گالی دیتے ہیں تو یقین مانیں یہ جو ابھی عذاب آ رہا ہے یہ بہت کم ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب کوئی اپنے نیک بندے بھیجتا ہے اور لوگ اس کی قدر نہیں کرتے تو ہمیشہ اس کا الٹا اثر پڑتا ہے، ہمیشہ اس کی قیمت چکانی پڑتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔